तो आईने घुसक भी कभी ये चुके उम्र तो 6 साल बैग लूटी गवर्नमेंट है पॉलिसी है लेकिन इसी उम्र चुके 5 साल है माशा दाखिला दात लगने तो घुसक इसे कि आज चुक कुजा बरो بلوچستان نیشنل پارٹی حوامی بنجائی راشون و پیس رگی صوبائی وزیر میر محمد اسغر رندہ تربتہ پریس کانفرنس کو نانا گشتائی کہ بلوچستان نیشنل پارٹی عوامی 19 اپریل 2016 بھو کی پی بی پنجا کیچ تریا پنچ پولنگ اسٹیشنا زمنی گچنکاریانی بائیکاٹ جارا جن پرچا کے سی او یک دسمبر 2005 دیا گچنکاریاں گیش تری پولنگ اسٹیشنا ووٹ کاسٹ کنگ نبو تک मैं इलेक्शन कमिश्नर पंच पोलिंग स्टेशन ने बदला सरजमी अलखया दोबर गिचिनकारी कनाएंगे वास्ता दरख्वास्त आताई अगर सरजमी अलखया दोबर गिचिनकारी बंद मां बाहर जूरी आई गुश्ता की गुस्ते के 6 साल च बलोचिस्तान हर चनेमगा करप्शन बुआ गई हाई गुश्ता की बीएनपी अवामी 2018 लस गिचिनकारियां बीएनपी मेंगला हवार दुरुस्त अपोजिशन जमात अगु हवार गिचिनकारी अलायंस जुड़ कनगे वाकदारी